बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जैसा कि आप यहूदियों के बारे में जानते होंगे, ये लोग कौन थे, कहां से आए थे, किस नबी की पैरवी करते, ये लोग मुसलमानों से क्या चाहते थे, इस कौम की शुरुआत कब हुई, इन्होंने अपने सीनों में क्या चीज छुपा रखी है, ये लोग मुसलमानों से क्यों नफरत करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने इनके बारे में कुरान मजीद में क्या फरमाया है। दोस्तों, ये कौम अपने दौर की बहुत बुरी कौम थी। इस कौम ने हर काम में अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की और अल्लाह तबारक व तआला के साथ शिर्क करते रहे। इनके पास जो भी नबी आता, ये कौम इस नबी को तरह तरह की तकलीफें देती और इसकी तबलीग को मानने से इनकार करती। बनी इसराइल में यहूदियों की अक्सरियत थी, जबकि मुसलमानों की तादाद बहुत कम थी। इसलिए ये मुसलमानों पर जुल्म करती, इनको बुरा भला कहती। दरअसल ये कौम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों में से सबसे बड़े बेटे यहूदा की नस्ल में से थी। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे और अल्लाह तबारक व तआला के बरगजीदा बंदे और नबी थे। हकीकत में हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को अबरानी जुबान में इसराइल कहते थे, जिसकी वजह से इनके नाम पर भी इस इलाके को बनी इसराइल कहना शुरू कर दिया। इस कौम ने अपने जमाने में बहुत से फसाद मचाए, हत्ता कि जो नबी इनकी तरफ अल्लाह का दीन लेकर आता, ये लोग उसे भी तरह तरह की तकलीफें देती। यहाँ तक कि इन्होंने हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम को कत्ल किया और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की साजिश बनाई। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा आसमां पर उठा लिया। इस कौम की शुरू से आदत कत्लो गारत और लड़ाई झगड़े की थी। आज भी आप देख लें, तमाम यूरोपीय ममालिक में यहूदी हैं, ये मुसलमानों को तबाह करने की कोशिश कर रहे हैं। इनकी ये कोशिश हमेशा जारी रहेगी। मुसलमान इनसे सिर्फ एक तरह से बच सकते हैं, अगर तमाम मुसलमान इकट्ठे हो जाएं, इत्तेहादो इत्तफाक से रहें। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम पर बहुत सी नेमतें नाज़िल की, मगर इन्होंने इन तमाम नेमतों की नाशुक्री की। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इन पर तरह तरह के अज़ाब नाज़िल किए, इन्हें निस्तो नाबूद कर दिया। इनकी तमाम बुरी आदतें और धोखाधड़ी की कहानी अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में बयान की। यहूदी इस्लाम से पहले पूरी दुनिया पर हुक्मरानी करते थे, लेकिन इनकी तमाम बुरी खसलतों की वजह से इनसे हुक्मरानी छीन ली गई और फिर मुसलमानों को हुकूमत दे दी गई। ये कौम इस कदर नाफरमान थी कि वो लोग कुरान मजीद को फरोख्त करके अपनी अयाशी का सामान तैयार करते। ये लोगों को नेकी का हुक्म देते मगर खुद बुरे काम करते। जबकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से मुलाकात के लिए कोहे तूर पर गए, तो ये लोग पीछे से गाय के बछड़े की पूजा शुरू कर देते। तब अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया, ए मूसा, तुम एक गाय ज़िबा करो। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये बात लोगों को बताई तो इन्होंने इनकार कर दिया और कहा, आप अल्लाह तबारक व तआला से दोबारा पूछ के आए। इस तरह इन लोगों ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को 6 मरतबा कोहे तूर पर भेजा, क्योंकि वो लोग कुर्बानी नहीं करना चाहते थे। ये लोग गाय को अपना खुदा मानते थे। जब इन पर आसमां से मन सलवा उतारा गया तो इन्होंने कुछ दिनों के बाद नाशुक्री करना शुरू कर दी और मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि हमारे लिए अनाज जमीन से पैदा किया जाए। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इनकी ये बात भी पूरी कर दी। इनका जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरह बकरा में की। इतनी बुराइयों के बावजूद ये कहते कि हम अल्लाह तबारक व तआला की पसंदीदा कौम हैं और हम पर जहन्नम की आग हराम है। ये लोग बहुत झगड़ालू और लड़ाई करने वाले थे। ये जिस बस्ती में भी जाते वहाँ के लोगों को खत्म कर देते और इस बस्ती पर काबज हो जाते। दोस्तों, जैसा कि ये अब फलस्तीनियों के साथ कर रहे हैं, ये कौम हर किस्म का जादू करती थी
اور یہ بہت بدترین قسم کا جادو تھا۔ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دین کی تبلیغ دی تو انہوں نے انکار کر دیا۔ انہوں نے ہر قسم کی تکلیفیں دی، حتیٰ کہ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوانہ اور مجنون بھی کہا۔ ان پر ایک عجیب قسم کا جادو کیا جس کا اثر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر 1 سال تک رہا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے زمانے کے بہت بڑے جادوگر تھے، لیکن یہ قوم ان کے جادو کا بھی مقابلہ کرتی۔ یہ لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی نہیں مانتے تھے اور لوگوں کو بھی اس کام کی طرف اکساتے۔ یہ لوگوں کا مال ناجائز طریقے سے حاصل کرتے، ان پر ظلم کرتے۔ یہ لوگ بہت عیاش پسند تھے، عورتوں اور مردوں کے ساتھ بدکاری کرتے اور اس کام پر فخر محسوس کرتے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو نیست و نابود کر دیا۔ یہ قوم اس قدر نافرمان تھی، ان کے سردار لوگوں کو کہتے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر صبح کو ایمان لاؤ اور شام کو اس کا انکار کر دو، جس کی وجہ سے انہوں نے کبھی بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی تسلیم نہیں کیا۔ کسی وقت میں یہودی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت پسندیدہ قوم تھی، لیکن ان کے اپنے برے کاموں کی وجہ سے انہیں اس درجے پر ہاتھ دھونا پڑا۔ یہ قوم قرآن مجید کی تعلیمات سے انکار کرتے، اس لیے انہیں پتہ ہی نہیں تھا یہ لوگ کیوں گمراہی میں مبتلا ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر بہت انعامات کیے، ان میں سے ایک تابوت سکینہ بھی تھا۔ یہ ڈبہ نما صندوق تھا جس میں تمام انبیاء کرام کے تبرکات تھے۔ اس صندوق کو حضرت آدم علیہ السلام جنت سے لے کر آئے تھے، اس کے بعد یہ صندوق ان کی نسل کے پاس آ گیا۔ یہودیوں پر جب کوئی بھی مصیبت آتی تو یہ لوگ اس صندوق یعنی تابوت سکینہ سے مدد لیتے، جس سے بے شمار رحمتیں نازل ہوتی۔ وقت یوں ہی گزرتا گیا اور آہستہ آہستہ ان لوگوں نے تابوت سکینہ کا غلط استعمال شروع کر دیا، جس کی وجہ سے یہ صندوق ان سے چھین لیا گیا۔ جب بنی اسرائیل سرکش اور نافرمان ہو گئے اور جب زنا، حرام کاری اور قتل و غارت ان کا معمول بن گیا تو قوم عمالقہ نے ان پر حملہ کر دیا۔ اس شہر پر قوم عمالقہ کی بادشاہت چلنے لگی۔ اس صندوق کو اٹھا کر ایک کوڑے کرکٹ کے ڈھیر میں پھینک دیا گیا، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر اپنا عذاب نازل کیا اور اس کے 5 بڑے شہر نیست و نابود کر دیے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا، جس کی تکمیل کرتے ہوئے فرشتے اس ڈبے کو اٹھا کر بنی اسرائیل میں لے آئے، جس کی وجہ سے بنی اسرائیل کی تمام کھوئی ہوئی نعمتیں واپس آ گئی۔ اس وقت بنی اسرائیل پر طالوت کی بادشاہی تھی اور بنی اسرائیل اس کی حکمرانی سے انکار کرتے۔ ان کا کہنا تھا اگر یہ مقدس صندوق ہمارے پاس آ جائے تو ہم اس کی بادشاہت کو مانیں گے، لہٰذا عین اسی وقت تابوت سکینہ وہاں پر لایا گیا اور لوگوں نے طالوت کی حکمرانی کو قبول کر لیا۔ دوستو، ہزاروں سال پہلے یہی سلسلہ چلتا آ رہا ہے کہ یہودی مسلمانوں پر ظلم کرتے آ رہے ہیں۔ آج کے دور میں آپ کے سامنے کس طرح اسرائیلی فلسطینی لوگوں پر ظلم کر رہے ہیں، لیکن کوئی بھی ملک امریکہ کے خوف سے ان کی مدد نہیں کر رہا۔ یہودیوں کا مین ٹارگٹ مسجد اقصی ہے اور اس مسجد کو گرا کر وہاں پر وہ ہیکل سلیمانی تعمیر کرنا چاہتے ہیں، جبکہ مسجد اقصی مسلمانوں کا کئی سال قبلہ اول رہا۔ اس جگہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغمبروں کی امامت بھی کروائی، لیکن اسرائیلی اس کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑے ہیں۔ ان کی پوری کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طرح اس جگہ پر ہیکل سلیمانی تعمیر کیا جائے۔ اس وقت پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے ضروری ہے وہ اکٹھے ہو کر فلسطین کے مسلمانوں کا ساتھ دیں، ان کے دفاع میں جد و جہد کریں اور مسجد اقصی کی حفاظت کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے تمام مسلمانوں کی حفاظت کرے اور پوری دنیا پر مسلمانوں کا غلبہ